आमदीद। मेरा नाम है नूरुल अईन खान, लिटरेचर एंड आर्ट्स ऑफ अटलांटा की जानिब से आप सबको खुश आमदीद। तहे दिल से हम आपके मशहूर हैं। कुल शाम आपने हमारे साथ चाय पीने को तरजीह दी। कुछ लोग ट्रैफिक में फंसे, लेकिन मुझे खुशी है कि खासे शनासा चेहरों में कुछ नए चेहरे भी देखने को मिले। अपने कीमती वक्त को हमारे साथ बांटने के लिए, 2015 से तादम हमारे साथ ताउन करने के लिए और हमें हौसला देने के लिए हम हमेशा आपके एहसानमंद रहेंगे। अगर आप जैसे कदरदान हमारे साथ ना होते तो वो जो कुछ हम कर गुजरे हैं हम उसका सोच भी नहीं पाते। आपकी वजह से लिखने वालों ने अपने कलाम की नोक पलक संवार के उसे घर घर तक पहुंचाया। हमने कुछ ऐसे कारहाए नुमाए अंजाम दे छोड़े हैं जिनके अब सबूत आप देख भी सकेंगे, और आने वाले दिनों में हम मज़ीद निखार के साथ कुछ नए प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाजिर भी होंगे। सबसे खूबसूरत बात जो मैंने पिछले कुछ सालों में बहैसियत मद्दा आप लोगों की जगह बैठकर देखी वो ये थी कि कई खूबसूरत किरदार हम लोगों में से ही निकल आए। कुछ ऐसे लोग जिनके बारे में हम जानते ही नहीं थे, उर्दू से अच्छी खासी शनासाई रखते हैं और बड़े खूबसूरत अंदाज में अपने अल्फाज को ड्रामों की सूरत में या दीगर कलाम की सूरत में हम तक पहुँचाते चले आए। तो पहला राउंड ऑफ अपलॉज जिसको कहा जाता है उन लोगों के लिए जो हमारे साथ आज दिन तक हैं और आने वाले दिनों में भी अपना टैलेंट, अपना वक्त हमारे साथ बांटते रहेंगे। बहुत शुक्रिया। इस महफिल का बाज़ाब्ता तौर पे आगाज़ करते हैं। मैं आपको बताती चलूँ कि हमारे दरमियान जो भी लोग मौजूद हैं वो मुख्तलिफ़ फ़क़ाए ज़िंदगी से वाबस्ता हैं, लेकिन अपना वक्त उर्दू की बढ़ोतरी के लिए, उर्दू के उस वज़न के लिए जिसको हम बेवज़न कर चुके हैं, उसको मुख्तलिफ़ ज़बानों के साथ मिला जुला कर उसको आगे लेके चलने के लिए अपना कीमती वक्त और अपना सरमाया सर्फ करते हैं। इन लोगों का दूसरा कोई मसरफ नहीं है सिवाय इसके कि वो आने वाली नस्लों के लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म छोड़ रहे हैं जहां हम और हमारे बाद आने वाले लोग उर्दू के साथ छेड़छाड़ करते रहें और इसे वहां पहुंचाएं जहां जाना ये डिज़र्व करती है। मेरी दिली तमन्ना है कि स्टेज पर आने वाला कोई शख्स ये महसूस न करे कि हम सिर्फ वक्त गुजारी के लिए उनके सामने मौजूद हैं। अपनी दिलों में, अपनी समातों में और अपनी तालियों में एक ज़बरदस्त सी गूंज रखिएगा ताकि मेरे जैसे नए चेहरे यहाँ आते जाते रहा करें। इसी बात के साथ मैं एक बहुत ही यूनिक सिचुएशन आप कह सकते हैं उसमें मुब्तला कर दी गई हूँ। मेरे सामने जिस शख्स का नाम है वो 26 साल से अपने रचना में हिंदी पैराहन के साथ उर्दू में शेर कहती हैं और पहली दफ़ा वो किसी भी स्टेज पर जिसे मंच कहा जाता है अपना कलाम लेके हाजिर होंगी। तो मेरी ख्वाहिश है कि भरपूर तालियों में हम उनका इस्तकबाल करें या स्वागत कर लेते हैं। प्रिया कस्तूरे। अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगी एंड ऑफ कोर्स अजहर जी का और सलफ जी का टू अलाउ मी दिस मंच। कुछ भी शुरू करने से पहले हम खुदा का, भगवान का ज़रूर शुक्रिया अदा करते हैं। सो उसी से एक छोटी सी नज़म चालू करूँगी। अदना सी ज़िंदगी, अदना सी ज़िंदगी, आला सी जान, ऐ खुदा दरख्वास्त इतनी ही है, दरख्वास्त इतनी ही है, मशक्क़त बस इतनी ही है कि जो मेरे हिस्से का है, जिसकी दरकार है, बस वही दे दे। जो मेरे हिस्से का है, जिसकी दरकार है, बस वही दे दे। बेहिसाब देकर भला क्या करे, जब मर्ज की दवा तो सिर्फ एक ही होती है। इसके बाद हम थोड़ा सा सुर चेंज करते हैं, तो हल्के हल्के से, हल्का हल्का, हल्का हल्का, यूं ही सुरूर चढ़ता जाए, हल्का हल्का, यूं ही सुरूर चढ़ता जाए, वाबस्ता दिल हौला हौला होता जाए, वाबस्ता दिल हौला हौला होता जाए,
थाम लो बस यूं ही इस हल्के से सुरूर को, हल्के से हौले से। दूरियां तो जनाब बस एक तरन्नुम है, सुन सको तो सुन लो, ये बस एक छमछमाते सावन की रहनुमा पेशगी है। बस ये कहते ही जनाब झूम पड़े। हुस्ना के दिल में मुस्कान किए हुए, हुस्ना के दिल में मुकाम किए हुए यूं ही इठला पड़े। इठलाते हुए वो यूं रहे कि वजूद हमारा खलिश की तरह लगने लगे। इसके बाद मैं थोड़ा सा चेंज करूंगी, जो कि it's more from the female emotions. It's about hina. So it's a hina मेहंदी हम कहते हैं। हिनारी हिना, हिनारी हिना, आज हुई है चटक क्यों तू। हिनारी हिना, आज हुई है चटक क्यों तू। इतनी खुशी मनी किस जश्न की, इतनी खुशी मनी किस जश्न की। यूं तो थी तू मुखातिब पहले भी, यूं तो थी मुखातिब तू पहले भी। संग अपनी सुर्खी के आज असर निराला क्यों। सोचने की बात यह है कि कुछ हुआ है, कोई आया है, तो हिना का रंग चटक हुआ है। आगे कहते हैं, किया है असर किसने तुझ पर, किया है असर किसने तुझ पर। यूं लाजवंती बनी तू बैठी क्यों है सकुचाई सी। यूं लाजवंती बनी तू बैठी क्यों है सकुचाई सी। एक नया आयाम दे, एक नया आयाम दे गया क्या तुझे। एक नया आयाम क्या दे गया तुझे। यह रूप सांवला सलोना सा, आज ये सुर्खी क्यों। प्रिया, आपका अपना कलाम हमारे साथ बांटने के लिए, और उम्मीद करते हैं कि आइंदा भी हम कुछ न कुछ आपसे सुनते रहेंगे। अब मैं दावत देना चाहूँगी डॉक्टर अमरीन लोधी को कि वो आएँ और अपना कलाम सुनाएँ। मुझे पसंद है तुम भी खफा हो लोग भी बरहम है दोस्तों। तुम भी खफा हो लोग भी बरहम है दोस्तों। अब हो चला यकीन के बुरे हम है दोस्तों। किसको हमारे हाल से निस्बत है क्या कहें, किसको हमारे हाल से निस्बत है क्या कहें। आंखें तो दुश्मनों की भी पूनम है दोस्तों। अपने सिवा हमारे न होने का गम किसे, अपने सिवा हमारे न होने का गम किसे। अपनी तलाश में तो हम ही हम है दोस्तों। कुछ आज शाम से है दिल भी बुझा बुझा, कुछ आज शाम से है दिल भी बुझा बुझा। कुछ शहर के चराग भी मलहम है दोस्तों। इस शहर आरज़ू से भी बाहर निकल चलो, इस शहर आरज़ू से भी बाहर निकल चलो। अब दिल की रौनकें भी कोई दम है दोस्तों। सब कुछ सही फराज पर इतना ज़रूर है, सब कुछ सही फराज पर इतना ज़रूर है। दुनिया में ऐसे लोग बहुत कम हैं। ऐसे लोग वाकई बहुत कम हैं जिनकी मौजूदगी से किसी भी महफिल को चार चांद लग जाते हैं। आपका बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ तशरीफ़ लाई और हमारे साथ अहमद फराज का कलाम शेयर किया। अब मैं दावत देना चाहूँगी डॉक्टर इमराना निश्तर को, जो कि अपना ज़ाती कलाम हमको सुनाएंगी, और उनके कलाम का नाम है तहफ़्फ़ुज़ रेशमी डोरी। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नज़्म पेश कर रही हूँ इस दुआ के साथ कि मेरी आवाज़ जहाँ तक पहुँचे, सरहदों के उस पार, समंदरों के उस पार, जंगलों के उस पार, पहाड़ों के उस पार, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, हिंदुस्तान, हजारों टूटे हुए दिलों को जोड़ने और टूटते हुए घरों को बचाने में कामयाब साबित हुई।
अगर हम मेडिकल टर्मिनोलॉजी को उर्दू अदब पे अप्लाई करें तो हम देखेंगे कि उर्दू की तमाम गज़लियाती शायरी ट्रैंक्विलाइजर की हैसियत रखती है, लेकिन मेरी नज़्म माशरे के उस खौफनाक मर्ज के लिए, उस लाइलाज मर्ज के लिए एक एंटीबायोटिक है। जिस मौजू को मैंने नज़्म किया है वो उर्दू अदब में अछूता है, हत्ता कि मसीहाए मिल्लत अल्लामा इकबाल ने भी अपनी दावत फ़िक्र में इसको शामिल नहीं किया है। नज़्म पेश करती हूँ। ये नज़्म नई नस्ल की अज़दवाजी ज़िंदगी के लिए एक बेहतरीन तोहफ़ा है। नज़्म पेश खिदमत है। उन्वान है तहफ़्फ़ुज़ रेशमी डोरियों का। तहफ़्फ़ुज़ रेशमी डोरियों का ज़िंदगी में ज़रूरी है, मोहब्बत भी ज़रूरी है, हिफाजत भी ज़रूरी है। ज़िंदगी मोहब्बत की इबारत है, घर एक जन्नत है, बीवी घर की जीनत है, शौहर घर की छत है, बीवी घर की इज्जत है, शौहर घर की ताकत है, बीवी है घर में तो बहारों की रंगत है, शौहर है घर में तो गुलशन की हिफाजत है। न भूलो कि निकाह एक पाकीज़ा फरीज़ा है, न भूलो कि गवाहों के दरमियान तुमने रिश्ता बांधा है, न भूलो कि तुम्हारे अहद पैमा पे फरिश्तों का साया है, न भूलो कि तुम्हारा जोड़ा आसमां से बन के आया है। ये मुमकिन है कि तुमने अग्नि के समक्ष फेरे लिए हों, ये मुमकिन है कि तुमने कोर्ट मैरिज पेपर्स पे दस्तखत किए हों, ये मुमकिन है कि तुमने अपनी वेडिंग चर्च में बनाई हो, ये मुमकिन है कि तुमने मंदिर में शादी रचाई हो। तरीका जो भी हो वो रिश्तों को हमवार करता है, जिंदगी में पैदा निखार करता है, रिश्तों में पैदा एतबार करता है। तुम अपनी चाहत का मरकज अपनी बीवी को बना लो, तुम अपने शौहर की इताअत के जेवरों से खुद को सजा लो। यकीन जानो कि ये नुस्खा आसमानी है, फला इसमें फर्द की है, हिफाजत भी ज़रूरी है। और मेरी दुआ है कि यहाँ से जो कुछ हम आज सीखें उनको अपने अपने घरों में, अपनी ज़िंदगी में कहीं कहीं गिरे बांध के ले जाए। और अगर ना ले जा सके तो एक दूसरे को याद दहानी कराते रहें कि मोहब्बत भी ज़रूरी है और हिफाजत भी ज़रूरी है। अच्छा जनाब, अब जिन साहब को मैं माइक पे आने की दावत दूंगी वो अटलांटा के लिए कतई अजनबी नहीं है, और इनकी शख्सियत का भरपूर खासा ये है कि किसी भी गंभीर सूरत हाल में इनको भेज दीजिए, वो एक लम्हे में एक लफ्ज़ के साथ उसको किश्ते ज़ाफ़रान कर देते हैं। एक दिन मैंने ऐसे ही अज़हार तफन्नुन कह दिया, ये काम मुझसे नहीं होगा, मेरा कद बहुत छोटा है। तो मुस्कुरा के बोले, सही कह रही हो, यह हर किसी के बस में नहीं होता कि बालों से उगाए। आपकी भरपूर तालियों में अज़हर फारूकी साहब। होता यह है साहब कि हमारे छोटी सी कम्युनिटी में काफ़ी दिलों में तफर्रुक़ आ जाते हैं। कोई मुझसे छुप के वीडियो बनवाता है, मुझे मालूम था, और रात के 2 बजे वो लीक कर देता है वो वीडियो। थैंक यू। तो इसी के बाद से शुरू करते हैं कि वो कहते हैं वसीम बरेली साहब एक शेर में, वो मेरे घर नहीं आता, मैं उसके घर नहीं जाता, मगर इन एहतियातों से ताल्लुक मर नहीं जाता। वाह वाह वाह। ओहदे अच्छे हों जैसे भी हों, सब रिश्ते यहीं के हैं, किसी के साथ दुनिया से कोई नहीं जाता। वाह वाह। कहते हैं कि जनाब कि एक दूसरे के घरों में आते जाते रहें, ऐसा ना हो कि आपके या इनके जाने का वक्त आ जाए। जनाब अशफाक अहमद साहब कहते हैं, एक फौतगी के मौके पर मैं नीम गलोदगी में कुछ सोया हुआ था और कुछ जागा हुआ था। एक कोने में नीम दराज से पड़ा था, वहाँ बच्चे भी थे जो आपस में बातें कर रहे थे। इनमें से एक बच्चे की बात ने मुझे चौंका दिया। वो कह रहा था कि कोई फौत हो जाए तो बड़ा मज़ा आता है, हम सब इकट्ठे हो जाते हैं, सारे रिश्तेदार मिलते हैं। फिर एक बच्चे ने कहा कि अब पता नहीं कौन फौत होगा। नासिरुद्दीन बूढ़े हो चुके हैं, उनकी सफ़ेद दाढ़ी है, शायद अब वो फौत होंगे। इस पर झगड़ा खड़ा हो गया और वो आपस में बहस करने लगे। कुछ बच्चों का मौक़िफ़ था कि फुप्पी ज़हरा काफ़ी बूढ़ी हो गई है, वो जब फौत होंगी तो हम इंशाल्लाह फैसलाबाद जाएंगे और वहाँ मिलेंगे और खूब खेलेंगे। ख़वातीन और हज़रात, मैं आपको एक खुशखबरी दे दूँ कि इस बहस में मेरा भी नाम आया।
میری بھانجی کی چھوٹی بیٹی جو بہت چھوٹی ہے، اس نے کہا کہ نانا اشفاق بھی بہت بوڑھے ہو چکے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے، شاید میں تھوڑا چونکا اس بات سن کر، جو میرے حمایتی بچے تھے وہ کہہ رہے تھے کہ جب نانا اشفاق فوت ہوں گے تو بہت رونق لگے گی، کیونکہ یہ بڑے مشہور ہیں۔ جب بچوں کا جھگڑا کچھ بڑھ گیا، ان میں تلخی بڑھنے لگی، تو ایک بچے نے کہا کہ جب نانا اشفاق فوت ہوں گے تو گورنر آئیں گے۔ اس پر ایک بچے نے کہا کہ نہیں، گورنر نہیں آئیں گے، بلکہ وہ پھولوں کی چادر بھیجیں گے، کیونکہ گورنر بہت مصروف ہوتا ہے۔ تمہارے دادا یا نانا ابو اتنے بھی بڑے آدمی نہیں کہ ان کے فوت ہونے پر گورنر آئے۔ وہ بچے بڑے تلخ، سنجیدہ اور گہری سوچ بچار کے ساتھ آئندہ ملنے کا پروگرام بنا رہے تھے۔ ظاہر ہے بچوں کو تو اپنے دوستوں سے ملنے کی بڑی آرزو ہوتی ہے نا۔ ہم بڑوں نے ایسا ماحول بنا دیا ہے کہ ہم رشتے بھول کر کچھ زیادہ ہی کاروباری ہو گئے ہیں، چیزوں کے پیچھے بھاگتے رہتے ہیں، حالانکہ چیزیں ساتھ نہیں دیتی۔ ہم جانتے ہیں کہ رشتے طاقتور ہوتے ہیں اور ہم رشتوں کے حوالے سے ہی پہچانے جاتے ہیں۔ خدا کے لیے کوشش کریں کہ ہم اپنے رشتوں کو جوڑ سکیں، ایسی خلیج حائل نہ ہونے دیں کہ ملاقاتیں صرف کسی کے فوت ہو جانے کی مرہون منت ہی رہ جائیں۔ کیا ہم ان بچوں کی طرح اس بات کا انتظار کریں گے کہ کوئی مرے پھر ہم مجبوری کے ساتھ لاٹھی ٹیکتے ہوئے یا چھڑی پکڑے ہوئے وہاں جائیں؟ جب ہم کہیں جائیں تو فخر دل میں یہ ہونا چاہیے کہ میں ایک شخص سے ملنے جا رہا ہوں، مجھے اس سے کوئی دنیاوی غرض نہیں ہے، اس کے پاس اس لیے جا رہا ہوں کہ مجھے بہت پیارا ہے، چاہے ہم اس کے لیے کم سے کم وقت دیں لیکن ضرور دیں۔ بات ہوتی ہے کچھ لوگ آپ کو مارکیٹ میں لاتے ہیں، عبدل کے نام سے انٹروڈیوس کرواتے ہیں۔ میرا نام اٹلانٹا میں عبدل بن چکا ہے، میں بنگالی کے نام سے مشہور ہو چکا ہوں۔ یہ منچ، یہ سٹیج، یہ پلیٹ فارم صرف انعام بھائی کی مرہون منت ہے، جنہوں نے مجھ جیسے نئی چیز کو مارکیٹ میں لے کر آیا۔ رگڑا بہت ہے، ظاہر ہے ہیرے کو تراشنے میں بڑا وقت لگتا ہے۔ تو میں کہنا چاہوں گا کہ تجھ کو کندھوں پہ اٹھانا چاہتا ہوں۔ انعام بھائی میں بچپن میں جانا چاہتا ہوں۔ گایا کرتے تھے جو دونوں گیت مل کے، آج وہ گیت گانا چاہتا ہوں۔ انعام بھائی تم نے بہت کچھ کیا ہے میرے لیے، منی بدنام ہوئی ڈارلنگ تیرے لیے۔ واقعی بچپن کے دن ایسے تھے، کوئی ایسی خلش حائل نہیں ہوتی تھی دلوں میں۔ اب تو واٹس ایپ نے بہت مسئلے کھڑے کر دیے ہیں، آپ نے دیکھا نہیں، دیکھا تو جواب نہیں دیا، اور کسی کو کہاں ایڈ کر دیا، کسی کو کہاں سے نکال دیا، ایک عجیب ہی کلیش مچا ہوا ہے ہمارے زندگیوں میں۔ خدارا وہی بات ہے کہ اپنے دلوں میں تھوڑی تھوڑی جگہ پیدا کریں، کس کا وقت پہلے کس کا بعد میں ہمیں معلوم نہیں ہے، لیکن کرونا کے بعد سے اس بات کا شدید احساس ہو چلا ہے کہ موت برحق تو ہے لیکن کسی کی عمر کی محتاج نہیں ہے۔ تو گہری باتوں سے باہر نکل کے آگے کی طرف چلتے ہیں۔ اب جن ہستی کو میں اپنے سامنے آپ کے سامنے پیش کرنا چاہ رہی ہوں، ان کا ادب سے لگاؤ جو ہے وہ ان کے والد صاحب کی مرہون منت ہے، جمیل مدنی صاحب۔ اور محترمہ افشاں رئیس سے میری گزارش ہے کہ وہ آئیں اور ان کا کلام ہمارے گوش گزار کریں، اور اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ آج مزید کیا جادو یہاں چھایا ہے۔ تو میرا مؤدبانہ سلام۔ جیسے کہ کہا گیا ہے، میرا نام افشاں رئیس ہے اور میں اس ادبی محفل میں اپنے والد صاحب کا کلام پیش کرنے کی جسارت کر رہی ہوں۔ یہ میری خوش نصیبی ہے کہ آپ جیسے باذوق حضرات کے سامنے یہ میں پیش کر رہی ہوں۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اپنے والد صاحب کی نظم سناؤں جو فلسطین کے اوپر ہے، تھوڑا سا اس کا پس منظر بیان کرتی چلوں۔ یہ نظم انہوں نے لندن میں 1982 میں لکھی تھی۔ وہاں پہ ایک مشاعرہ منعقد ہوا تھا علی گڑھ المنائی ایسوسی ایشن کی طرف سے، اولڈ بوائز ایسوسی ایشن کی طرف سے، تو وہاں پہ پڑھی گئی تھی اس مشاعرے میں۔ مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ حالات اب بھی جو کہ جو ہیں، کچھ نہیں بدلا اب، اور افسوس یہ ہے کہ اور بگڑتے جا رہے ہیں۔
ذرا سا بیک گراؤنڈ اپنے والد کے بارے میں. میرے والد کا شاعری سے جدی پشتی تعلق ہے. میرے دادا با بھی شعر کہتے تھے اور وہ وجد کرتے تھے. مگر افسوس کی بات ہے کہ ڈیڈی کی اولادوں میں کسی کو اس فن کو اپنانے کا موقع نہیں ملا. وہ کہتے ہیں نا کہ وہ عشق جو ہم سے روٹھ گیا اب اس کا حال سنائیں کیا, کوئی مہر نہیں کوئی قہر نہیں پھر سچا شعر سنائیں کیا. ڈیڈی دہلی میں پیدا ہوئے تھے, پھر پاکستان ہجرت کی اور پھر 1962 میں لندن ہجرت کی اور وہاں وہاں پر اپنی وفات تک مقیم رہے اور 1966 میں ان کی 86 میں ان کی وفات ہوئی. اور لندن کے ادبی حلقوں میں بہت مشہور تھے. ہر جگہ انہوں نے اپنی بہترین ادبی پیشکش سب کے سامنے رکھی اور اردو کے ارتقاء میں پھر فلسطینی جوانوں نے پکارا ہے مجھے, بندے حر کے ترانوں نے پکارا ہے مجھے, عزم و جرت کے یگانوں نے پکارا ہے مجھے, عرض اطہر کے دوانوں نے پکارا ہے مجھے, ہاں انہی سوختہ جانوں نے پکارا ہے مجھے, پھر فلسطینی جوانوں نے پکارا ہے مجھے. تشنہ خون میری تلوار کہاں ہے لانا, چرخ فہما میرا رہبار کہاں ہے لانا. سانحہ بار دیگر تہ افلاک ہوا, پنجہ کفر بڑھا دامن حق چاک ہوا, آسماں قہر زماں وسعت دفتار ہوا, خاک آلودہ لہو جسم کی پوشاک ہوا. پھر فلسطینی جوانوں نے پکارا ہے مجھے, تشنہ خون میری تلوار کہاں ہے لانا, چرخ پیما میرا رہبار کہاں ہے لانا. توجہ فرمائیے, یہ بند ذرا کافی زمانی ہے. رہی معصوم نگاہوں میں نہ خوشیوں کی چمک, قہقہے ہیں نہ جوانوں کے نہ بچوں کی ہمک, منتظر حسن بھی گنتا نہیں اجرام فلک, یہ کہیں فکر ہے بابا نہیں لوٹے اب تک. پھر فلسطینی جوانوں نے پکارا ہے مجھے, تشنہ خون میری تلوار کہاں ہے لانا, چرخ پیما میرا رہبار کہاں ہے لانا. بربریت ثمر مزر عام ہوئی, لقمہ دست اجل ہر سحر و شام ہوئی, آگ برسائی گئی نسل کشی عام ہوئی, آبرو دیدہ گریاں بھی نیلام ہوئی. پھر فلسطینی جوانوں نے پکارا ہے مجھے, تشنہ خون میری تلوار کہاں ہے لانا, چرخ پیما میرا رہبار کہاں ہے لانا. اور یہ آخری بند میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں. اس میں تھوڑا سا ملکہ برطانیہ کی طرف اشارہ ہے, کیونکہ یہ لندن میں لکھی گئی تھی اور اسی حوالے سے کہتے ہیں, میں تہی دست سہی کشتہ افتاد سہی, ایک سلطانہ کے زیر نگی آباد سہی, آشیاں میں مجھے اندیشہ سیاد سہی, وقت کے ہاتھ میں ایک پیشہ فرہاد سہی. پھر فلسطینی جوانوں نے پکارا ہے مجھے, تشنہ خون میری تلوار کہاں ہے لانا, چرخ پیما میرا. اس وقت کے منظر میں اور آج کے منظر میں کچھ فرق زیادہ نہیں ہے. معصوم خون آلود گرد آلود چہرے اور لاشیں ہم دیکھ رہے ہیں, لیکن سیاد کا خطرہ ہم کو بھی, تو ہم بھی ایک حد تک ہی جا کر نعرہ دیوانہ بلند کر سکتے ہیں, ورنہ اس کے آگے دعا صرف یہی ہے کہ جب انہیں ہماری ضرورت پڑے اور وہ ہمیں پکاریں, کوئی ایک دیوانہ کم سے کم لبیک کہہ چھوڑے ان کے لیے. آگے چلتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں, اور جن صاحب کو میں اب دعوت دینے والی ہوں ان کے بارے میں جو کہا جائے کم, جو لکھا جائے کم. چاند کو چراغ دکھانے کے مماثلت ایک صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے مجھے یہاں پر. ان کی موجودگی ادبی سرگرمیوں میں لازم و ملزوم کی حیثیت رکھتی. ان کی تقلید کرنا, ان کی سرپرستی میں مختلف پروگراموں کا انعقاد کرنا, ان سب سے پرے ہٹ کے دیکھا جائے تو تحمل مزاجی اور انکساری میں دوسرا
शख्स मैंने अभी तक नहीं देखा। और मैंने पहले कहा था कि बड़ी दूर से, बड़े अरसे से मैंने इनको स्टॉक किया, फिर नहीं, बेगम से नहीं पूछा, बेगम मुझे देख रही है। और आज किस्मत का जोर देखिए कि मैं मेज़बान हूँ और वो मेहमान की हैसियत से मेरे सामने बैठे और मैं उनको उन्हीं के प्रोग्राम में दावत दे रही हूँ। हरदिल अजीज़, हमारे अपने, हमारे बहुत ही प्यारे इनाम भाई। खूबसूरत निजामत पर कुछ तो तालियां पड़ती। ये खूबसूरत निजामत मैंने इसलिए नहीं की कि उन्होंने जो जुमले मेरे लिए बोले, मगर वाकई जो ज़बान का इस्तेमाल है वो आप लोग मुझसे बेहतर समझते हैं। कितना खूबसूरत तरीके से ये महफिल को संभाल रही हैं। अल्लाह खुश रखे आपको नूरुल ऐन। दो चीज़ें होती हैं, आप लोग जानते हैं, एक जग बीती और एक आप बीती। तो मैं जो आपके सामने पढ़ने जा रहा हूँ वो आप बीती है और 1.5 मिनट का वक्त आपका लेगी। ये 2-2.5 हफ्ते पहले मैंने लिखा, हमारी एक दोस्त हैं लखनऊ में रहती हैं और बज़ में अदब चलाती हैं, उनको भिजवाया, इस्लाह के लिए भिजवाया था, मगर उन्होंने उसको छाप दिया। तो मैंने कहा आपके सामने भी जो है वो मैं पढ़ लूँ। जैसे मैंने कहा कि आप बीती है। खलीक भाई बैठे, नीरज भी बैठे। उन्वान है अधूरी चाय। ये पहला मौका नहीं था कि मेरी बहू ने, जो अब मेरी बेटी बन चुकी है, अपने 2 साला बच्चे यानी हमारे पोते का बचा हुआ झूठा खाना खाया हो। मैंने कितनी ही बार देखा था कि वो इसके छोड़े हुए फल, चावल, सोफे पर बिखरे बिस्किट के टुकड़े, हत्ता के गिलास में बचा पानी भी पी लेती थी। वो कालीन पर इसके गिराए अंगूर के दाने भी चुनकर खा लेती थी, जैसे वो बस इसके फैलाए हुए हर मामले की जिम्मेदारी कबूल कर रही थी। हमारे पोते ने हमारे घर में खूब उद्यम मचा रखा था। मेरी बीवी ने मदद करना चाहिए तो कहने लगी कि आप फिक्र न करें, आपका पोता जो बखेर रहा है मैं सब समेट कर जाऊंगी। सरे शाम ही वो अपने बच्चे का डायपर बैग और मज़ीद चीज़ें बांध कर हमारे पोते समेत अपने घर, जहां हमारा बेटा अपनी बीवी और बेटे का इंतज़ार कर रहा था, चली गई। मेरी बीवी ने इधर उधर देखा, बहू बिटिया का स्वेटर, फ़ोन का चार्जर और अधूरी चाय वो वहीं किचन काउंटर पर छोड़ गई थी। पगली समझती है कि हमने अपने बच्चों का बिखेरा सामान समेटना छोड़ दिया है। मैंने इसकी अधूरी चाय का कप उठाया, माइक्रोवेव में गर्म किया और पीने बैठ गया। मुझे सिर्फ इतना ही पढ़ना था। आपकी तशरीफ़ आवरी का शुक्रिया। जो ख़ास वजह जिस वजह से हम लोग यहाँ जमा हुए, वो हमारा आखिरी प्लेट सीरीज़ का ड्रामा था, खाली प्लेट। आप में से अक्सर ने देखा होगा, शायद चंद ना देख पाए हों। तो ख्वाहिश ये थी कि आप सब दोस्तों के सामने, क्योंकि एक एक्सटेंडेड फैमिली है हम सब की, उसकी एक समरी वर्जन पेश की जाए। और बल्कि उससे पहले जो एक ड्रामा हुआ था, उसी के साथ लगा हुआ नया खाका अलिफ नून इन अटलांटा, उसकी भी झलक आपके सामने पेश की जाए। तो अगर आप इजाज़त दें तो ये आप लोग वक्त नहीं पता चलेगा, मेरे ख्याल में 20 मिनट का है, जिसमें दोनों ड्रामों को साथ में लाके उसकी झलकियाँ आपके सामने पेश की जाएंगी। इजाज़त है आपको। आज की शब आप ये सोच कर आए कि आपके सामने एक खेल पेश किया जाएगा। मुझे अपने लोगों के सामने अकेला भूखा छोड़ के अल्लाह सारा खाना खा ले, कुछ नहीं बचा अल्लाह। क्यों चिल्ला रहे? पागल हो गया है क्या? के बाद ना चिपचिप वालों ने ना चाय समोसे का स्टॉल लगाया। चाय समोसे हैं, मुंह में पानी आ रहा है तेरे? जलेबी, तूने बोला था सैंडविच सब है। तो सही तो बोला था। और ये लेट क्या बोल रहा है? लिटरेचर एंड आर्ट्स है,
اگر صحیح نہیں بولے گا تو ڈاکٹر فرزانہ تجھے ذہنی مریض قرار دے دے گی. میں یہ بات سوچ رہا تھا یہ کاروبار برا نہیں ہے, کیوں نہ ہم بھی ڈرامے بازی کریں. پاگل ہو گیا باولا, کوئی سوال کا جواب صحیح دیتا یا تم یقین تک پہنچے. تو آج ہمارا یہ پلیٹوں کے سلسلے کا ڈرامہ فل خالی ہاف فل اور اس کے بعد خالی پلیٹ کے منزل پہ پہنچا. اگر ہم ریسٹ روم جا رہے تھے تو یہ لوٹا خالی کیوں ہے, اور اگر ہم وہاں سے فارغ ہو کر آ رہے تھے تو یہ پیٹ میں گڑ گڑ کیوں ہے. مرزا, ارے آنا ہے تو آؤ, جانا ہے تو جاؤ, اور خدا کے لیے ہمارا پیچھا چھوڑ دو. مگر ایک بات یاد رکھنا, اس عمر میں حافظہ اور ہاضمہ دونوں خراب ہونے سے نا آدمی کھڑے کھڑے دھڑم سے گر پڑتا ہے, اور اگر کوئی ہڈی توڑ بیٹھے تو کیا ہوگا. اب ہم دونوں اس گھر میں اکیلے ہی ہیں, وہ تمہارا لاڈلا ملازم عبدل بھی نہیں کہ آئے اور مدد کر سکے, اور دونوں بیٹے بھی دوسرے شہروں چلے گئے, ان کو آتے آتے تو کئی دن لگ جائیں گے. اور سنو, ہم سے اس عمر میں تمہارے یہ نخرے نہیں اٹھائے جاتے. پاگل بتا قمر حیات جنہوں نے پہلی دفعہ, بلکہ سچ یہ ہے کہ قمر کی خواہش تھی کہ الف نون لکھا جائے اور وہ نون کا کردار ادا کریں, تو انہوں نے بڑا ہی خوبصورت کردار ادا کیا. تو یہ ہماری روایت رہی ہے کہ ہم کچھ نہ کچھ ریکگنیشن لوگوں کو جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں, جو خاص کر کے محنت کریں اور پہلی دفعہ کاوش دکھائیں اور اس میں کامیابی بھی حاصل کریں. تو یہ ایک چھوٹی سی ٹرافی ہے جو قمر حیات کے لیے لٹریچر اینڈ آرٹس آف اٹلانٹا نے تیار کی ہے. Best New Actor Qamar Hayat, Alif Noon in Atlanta, Literature and Arts of Atlanta. پہلے ملاقات ہوئی, اور فضل کہاں بیٹھے ہیں؟ فضل زمان خان صاحب ہمارے بہت ہی پیارے قریبی دوست, انہوں نے ملاقات کروائی تھی اور انہوں نے انٹروڈکشن دیا تھا ہمارے گروپ میں کہ یہ نئی بچی آئی ہے, اس کو شامل کریں. جب شامل کیا تو پتہ چلا کہ یہ عمر میں بچی ہوں گی لیکن کام میں بہت زیادہ ہیں ہم سے. تو یہ ہر پروگرام میں ماشاء اللہ آپ کے سامنے انہوں نے اپنے جوہر دکھائے. تو پہلے ہاف پلیٹ چلا, پھر جو انور مقصود صاحب نے بھی دیکھ کر کہا کہ بھائی یہ کون ہے, کس نے یہ کس طرح سے تمہارے پاس اس شہر میں لوگ موجود ہیں. میں نے کہا ہیں ایسے موجود لوگ. فل پلیٹ اس کے بعد ہوا اور پھر خالی پلیٹ ہوا. تو ان تینوں پلیٹوں میں اگر ہم شاکرہ بیگم کو نکال دیں تو اس میں بہت کم پہ بچے گا, کیونکہ شاکرہ کا کردار اور جس طرح سے انہوں نے نبھایا وہ نبھانا بہت ہی مشکل کام تھا, اور جس خوبصورتی سے نبھایا. ابھی اے ایم ترا صاحب آئے ہوئے تھے, وہ ہندوستانی فلموں کے لیے 200 گانے لکھ چکے ہیں اور کوئی 200 اسٹیج پروڈکشنز کر چکے ہیں انٹرنیشنل لیول کی. وہ دیکھ نہیں پائے تھے اٹلانٹا میں, انہوں نے ڈیلس میں جا کے وہ ڈرامہ دیکھا. اس کے بعد مجھے 3 دفعہ کال کیا اور کہا کہ بھائی یہ ملاقات نہیں ہو سکی ان خاتون سے, کون ہے یہ؟ میں نے کہا بھائی یہ جو ہے اپنے شوہر سے بھی کمی ملتی ہے, آپ لائن میں لگ جائیے. تھوڑا سا آپ سے میں نے یہ کہا. تو ایسا ٹیلنٹ ہمارے شہر میں موجود ہے جو ہم لوگ ویسے تو ریکگنائز کرتے ہیں, لیکن کیونکہ گھر کی مرغی دال برابر ہو جاتی ہے تو اس لیے اتنا ذکر نہیں رہتا. لیکن تو یہ ایک ڈاکٹر فرزانہ بھرمل, ڈاکٹر شاہد رفیق, اور یہ کیونکہ پارٹنرز ان کرائم ہیں میرے, تو ان سب کی رائے یہ تھی کہ ان کو ایک ایسا ایوارڈ دیا جائے جو صرف ایکٹنگ کی حوالے سے نہیں ہو, کیونکہ ان ایکٹنگ کے علاوہ بھی بڑا کنٹریبیوشن ہے ان کا. تو ایک آؤٹ اسٹینڈنگ کنٹریبیوشن کا ایوارڈ ہے جو یہ تا حیات اپنے دفتر میں یا گھر میں سجا سکتی ہیں. اور یہ کرسٹل کا ہے, سدا بڑا مہنگا پڑا ہے یہ خریدنا. تو اس کے لیے ایک ذرا سا میں اور ایک بات اور کہہ دوں کہ جب ہاف پلیٹ کو میں نے ری رائٹ کیا انور مقصود صاحب کی اجازت سے, تو
सवाल ये पैदा हुआ कि इस किरदार को जो है ना कौन निभाएगा। तो 3 नाम लोगों ने तजवीज़ है, तो जिनमें से एक सदफ़ का भी नाम था और 2 नाम और भी थे। तो मैं एक दिन जो है वो घर में सोच रहा था कि भाई किस तरह से होगा। तो एक हमारे बुज़ुर्ग ज़फ़र मुज़फ़्फ़र साहब जो हैं वो तशरीफ़ लाए, तो उन्होंने कहा क्या क्यों परेशान हो भाई? मैंने कहा ये सिलसिला है, ये इस तरह से प्ले लिखा है और इसमें इसकी ज़रूरत के लिए क्या कौन नाम है? मैंने कहा 3 नाम है। मैंने बताओ मुझे। मैंने इनको नाम बताए, इन्होंने कागज़ लिया, कलम लिया, वो बकिया 2 नाम काट दिए और कहा बस एक ही नाम है, इसीलिए सदफ़ फारूकी को टेलीफोन किया गया। तो मेरी बड़ी ख्वाहिश होगी, शायद फरजाना आप लोग भी इसमें शामिल हो जाएं, कि ये लेकर अगर आप ज़फ़र साहब के पास चले जाएं और सदा भी वहीं जाकर उनका अपना ये अवार्ड जो है उनके हाथ से रिसीव करें तो कितना अच्छा रहेगा। आ जाए शायद। नहीं, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस उसमें चंद साल बाकी हैं उसमें। जी मैं हाजिर हूँ। ये सब मेरे शौहर की दुआ है। बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था, मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था इस चीज़ का, लेकिन बहुत शुक्रिया। वो कहते ना एक उम्र गुजारी है इस दश्त की सयाही में, 20-22 साल का सफ़र है और सबसे खुशी की बात यह है कि जिनके साथ मैंने ये सफ़र शुरू किया था वो आज मेरे साथ मौजूद हैं और आज मैंने ये अवार्ड एटलांटा में उन्हीं के हाथों से लिया। थैंक यू इनाम भाई, थैंक यू शाहिद भाई, थैंक यू फरजाना। और मेरी बड़ी खुश नसीबी कि मैंने बड़ा वक्त आप लोगों के साथ गुजारा। ज़फ़र भाई के बारे में एक बात छोटी सी कहूँगी कि जब भी हमारी बज़्म अदब की मीटिंग्स हुआ करती थी शुरू में, तो ज़फ़र भाई हमेशा हुआ करते थे एज अ मेंबर ऑफ बज़्म अदब। तो जब भी आके बैठते थे तो मेरे कोने में आके कान में कहते थे बस निज़ामत तुम ही करना। मैं कहा जी अच्छा। तो हमेशा से मुझे बड़ा इन लोगों ने इनकरेज किया और ये जो रोल था, आप लोगों को शायद यकीन ना है कि मैंने इससे पहले कभी ज़िंदगी में स्टेज पे काम नहीं किया। एक्टिंग वॉज नॉट माई पैशन। डिबेटर थी मैं कॉलेज के ज़माने में। एक दफ़ा हम रिसालपुर गए थे, 92 या 93 की बात है, PF बेस वहाँ पे काकुल एकेडमी। तो वहाँ पे डिबेट कंपटीशन था। उसके अगले दिन फील्ड डे हुआ करता था, तो सब जितने भी आते थे पूरे पाकिस्तान से स्टूडेंट्स, उनको कुछ ना कुछ खाके करना पड़ते थे। तो हम सब ने एक मिल के छोटा सा खाका बनाया, तो वो 5 मिनट का खाका था, छोटा सा मेरा रोल था। एक दफ़ा वो स्टेज पे किया था, उसके बाद फिर अटलांटा आई, तो आई नेवर डिड एनीथिंग ऑन स्टेज एज अ एक्टिंग। खैर उसके बाद फिर एक दफ़ा हम अलीगढ़ का हमारा कुछ शगुफ़ों की शाम हम कर रहे थे प्रोग्राम, तो उसमें खाका लिखा गया था सास बहू का झगड़ा। तो उसमें हम ढूंढ रहे थे सास, और हम ये बात है 2005 की। इमेजिन आई वाज वेरी यंग एट दैट टाइम। तो हम ढूंढ रहे थे कि हमें कोई मिल जाए कि सास का रोल करने के लिए। तो और बहू थी हमारी फरजाना बेगम, फरजाना बर्मल। तो खैर प्रैक्टिस का दिन आया, लेकिन हमें कोई सास मिली नहीं। तो मैं एज अ फिलर मैं प्रैक्टिस कर रही थी फरजाना के साथ। तो हसन भाई वहाँ थे, हसन कमाल, बस फैसला हो गया, सास तो आप ही बनेंगी। मैंने कहा हसन भाई मैं कैसे सास बन सकती हूँ? नहीं बस सास आप ही बनेंगी। वो दिन है 2005 से आज तक आप लोगों ने मुझे सास बना के छोड़ा। दावत देना चाहूँगी फरजाना भारमल को, क्योंकि उनके कंधों पर एक बोझ रहता है हमेशा ड्रामों को ना सिर्फ सोचने का बल्कि उनको पाया तकमील तक पहुंचाने का, और इस सारी जिम्मेदारी को बखूबी वो निभाती हैं। तो मेरी उनसे गुजारिश ये है कि वो आएँ और आने वाले दिनों में जो प्रोग्राम हम करना चाह रहे हैं उसके बारे में लोगों को शायद अंदाज़ा होगा कि हम एक अगला ड्रामा करने वाले हैं। तो कुछ पता है आपको कौन सा ड्रामा है?
गलत? जी हाँ, किसी ने सही जवाब दिया, रमज़ान और जन्नत। तो ये प्ले जो है वो शेक्सपियर का शोरे आफाक ड्रामा है, उसकी उर्दू में ड्रामाई तश्कील है। और जहाँ तक कि मेरी नाक़स मालूमात का ताल्लुक़ है इस नौइयत का जो रोमियो और जूलियट के ऊपर ड्रामा, आई थिंक इनाम ने मेंशन किया कि ज़िया मुहिद्दीन साहब ने एक किया है किसी ज़माने में, वेरी लास्ट। हाँ, उसके अलावा कोई इस स्केल पे जिस पे हम अभी कर रहे हैं, शायद स्कूल में कॉलेजेस में शायद हुआ होगा, लोग छोटे पैमाने पे वैसे किया होगा, लेकिन ये पहला प्रोजेक्ट है। यहाँ जो लोग बैठे हैं, जहाँ तक मेरा ख्याल है कि उसमें 99% लोगों ने हमारे पिछले 3 प्ले देखे होंगे प्लेटों के ऊपर जो हुए हैं। तो उसके मवाजना उसके साथ अगर किया जाए तो ये मैं बताना चाहूँगी इस ड्रामे के बारे में कि पिछले जो ड्रामे थे उसमें उर्दू ज़बान बड़ी फसाहत और बलागत के साथ फसीह ज़बान का इस्तेमाल था, और काफ़ी लोगों ने, काफ़ी नॉट अक्सरियत लेकिन कुछ लोगों ने, आउट से अबाउट 20-30% लोगों ने ये कहा था कि भाई बहुत ज़बरदस्त था। ये वो लोग थे जो कि उर्दू ज़बान बोलते हैं और जो घड़ी घड़ी तीनों ड्रामे में उन्होंने शामिल हुए थे, और उन्होंने अगर नहीं थे तो उन्होंने YouTube पे उसको देखा था। तो उन्होंने ये कहा कि बहुत सी चीज़ें इसमें इतनी डीप थी कि हमारे कुछ सर से गुजर गई। तो इस ड्रामे की में कुछ ममासलत हैं जो हमारा अपकमिंग ड्रामा है, कुछ ममासलत है पिछले ड्रामे से और कुछ तज़ाद है। तो उसके बारे में मैं बताना चाहूँगी कि ममासलत तो यूँ है कि तहरीर यानी कि उर्दू जो तर्जुमा है मुकम्मल वो इनाम का लिखा हुआ है, पिछले ड्रामे की तरह जो तहरीर इनामी की थी, और पेशकश भी इनाम की है अंडर लिटरेचर एंड आर्ट्स। तो ये तो ममासलत हो गई। और मुतफरक भी वो इस तरह से है कि पिछले ड्रामे में जैसा कि मैंने कहा बहुत फसाहत और बलागत थी, ये जो ड्रामा है वो सलीस उर्दू में है, ज़्यादातर स्ट्रेट फॉरवर्ड है, इसमें मज़ा है, मजाक है और इंटरटेनमेंट होगा। लेकिन अगर आप इसको कंपेयर करें पिछले ड्रामा से, स्पेशली खाली प्लेट जो आपने अभी देखा है, उसमें हर एक मुकालमा, हर जुमला अगर आप देखें तो एक लम्हा फ़िक्र को दावत देने वाला, हर जुमले के अंदर एक कहानी है, हर स्टेटमेंट जो आता है उसमें आपको सोचना पड़ जाता है। तो उसकी नौइयत अलग थी। बल्कि मैं कहूँगी कि पिछला ड्रामा जो था वो ड्रामा नहीं था बल्कि एक अदबी मुकालमा था, एक अदबी शहपारा था, स्पेशली खाली प्लेट। तो ये ड्रामा जो है इसमें सादा, रिलेटिवली सादा लैंग्वेज का इस्तेमाल होगा, और इसमें ज़्यादा जो अंसर है वो ये समझिए कि स्टेज, एनिमेशन, एस्थेटिक्स, उसका ज़्यादा अंसर आपको दिखाई देगा। आम फहम, आराम से समझने वाला ड्रामा होगा। इंटरटेनमेंट है इसके अंदर, मज़ा है, कॉमेडी है और एक्शन है, ये समझिए। और क्या लफ्ज़ में, यानी कि तमसीली ड्रामा है जिसमें आपको इंशाल्लाह खूब मज़ा आएगा। तो जैसा कि मैंने कहा कि इसका स्टेज और इसकी जो सीन्स होंगे और इसकी जो डेकोरेशंस होगी वो एक अलग स्टाइल पे होगी, एक्सपेंसिव होगा, एक्सपेंसिव भी होगा, एक्सपेंसिव भी होगा। इसका जो पिछला जो ड्रामा था वो जिस हॉल में हुआ था उसकी कैपेसिटी 250 लोगों की थी, इसकी जो है अबाउट 400 के करीब, ऑलमोस्ट दुगनी। मज़ीद आगे बढ़ाते चले, मैं चाहूँगी कि एक और मानूस चेहरे को आपके सामने लेके आऊँ, जिनके बारे में मैं सिर्फ ये जानती हूँ कि आवाज़ के मामले में वो किस्मत के धनी हैं। ये उस कबील के लोग हैं जिनकी आवाज़ ही उनका असासा है। ऊपर से कद काट से अल्लाह ने ऐसा नवाजा है कि अलामान हफीज़। तो अटलांटा के अदबी प्रोग्रामों में इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है और बड़े अरसे से ये मुख्तलिफ प्रोग्रामों से वाबस्ता रहे हैं। आपकी भरपूर तालियों में जनाब असलम परवेज़ साहब। हेलो। उर्दू
اردو کے حوالے سے پروگرام ہے تو اردو کے متعلق نظمیں آپ نے سنی ہیں، خاص طور سے وہ ایک بڑی مشہور ہے یہاں کہ خسرو کی پہیلی، لیکن اس سے پہلے اردو کی ستائش میں اور اردو کے سامنے سجدہ ریز ہو کر ایک بہت بڑے شاعر نے بہت بڑا کلام لکھا ہوا ہے، اور جب آپ وہ سنیں گے تو شاید آپ پھر یہ سہیلی وہیلی نہیں سنیں گے. بہت ہی مطلب میں ذکر کر رہا تھا حضرت جوش بلیہ آبادی کا. میں اکثر ایک آدھ دو مصرے اس کے پڑھا کرتا تھا، لیکن جب میں نے پوری نظم کا سوچا دیکھا تھا کافی. شم جوش و مشعل ایوان آرزو، اے مہر ناز و ماہ شبستان آرزو، اے جان درد مندی و ایمان آرزو، اے شم طور و یوسف و کنعان آرزو، ذرے کو آفتاب تو کانٹے کو پھول کر، اے روح شعر سجدہ شاعر قبول کر. دریا کا موڑ نغمہ شیریں کا زیر بم، چادر شب نجوم کی شبنم کا رخت نم، تتلی کا ناز رقص غزالہ کا حسن رم، موتی کی آب گل کی مہک ماہ نو کا خم. ان سب کے امتزاج سے پیدا ہوئی ہے تو، کتنے حسین افق سے ہویدا ہوئی ہے تو. ہوتا ہے میں وشوں کا وہ عالم تیرے حضور، جیسے چراغ مردہ سر بزم شمع دور. آ کر تیری جناب میں کار ساز نور، پلکوں میں منہ چھپاتے ہیں چھپے ہوئے ہیں غرور. آتی ہے ایک لہر سی چہروں پہ آہ کی، آنکھوں میں چھوٹ جاتی ہے نبضیں. سوال کو ہم نے میدان میں اتارا ہے تو مد مقابل بھی کچھ ٹکر کا مظہر ہونا چاہیے. میں دعوت دینا چاہوں گی اس شخص کو جس سے آپ تھوڑی دیر پہلے سن چکے ہیں. میرا اور صدف کا تعلق خاصا پرانا ہے، 15 سال تو میں بھی گن سکتی ہوں. مزے کی بات یہ ہے کہ ہم پہلے صرف شناسہ چہرے تھے، پھر میں آپ کی جگہ بیٹھ کے ان کو مائک کی اس طرف دیکھا کرتی تھی، پھر کچھ قسمت بدلی اور یہ میری دوست ہوئی اور دوستی کا سلسلہ چل نکلا تو مجھے وہی ملازمت کرنے کا شرف حاصل ہوا جہاں یہ آلریڈی جھنڈے گاڑ چکی تھی. یہ چھوٹی سی نظم لکھی ہے. ایک بار قلم پھر اٹھا ہے، ایک بار قلم پھر اٹھا ہے، پھر سوچ نے کروٹ بدلی ہے. ایک بار قلم پھر اٹھا ہے، پھر سوچ نے کروٹ بدلی ہے. احساس کی زندہ لاشیں ہیں اور خون سے بھری سیاہی ہے. ایک بار قلم پھر اٹھا ہے، پھر سوچ نے کروٹ بدلی ہے. احساس کی زندہ لاشیں ہیں اور خون سے بھری سیاہی ہے. لاشوں کا انبار لگا ہے، لاشوں کا انبار لگا ہے، اوپر لاشیں نیچے لاشیں. لاشوں کا انبار لگا ہے، اوپر لاشیں نیچے لاشیں. ایوانوں میں بیٹھی لاشیں، یو اینوں میں زندہ لاشیں. بے گور و کفن تتلی کی لاشیں، مذہب کے نام پہ کٹتی لاشیں. دھرتی نے ہے بوجھ اٹھایا، دھرتی نے ہے بوجھ اٹھایا اور عنبر نے نوحہ گایا. اجڑی کوکیں ماؤں کی، باپ نے پر تتلی کے سمیٹے اور ہاتھوں سے ان کو دفنایا. پر ہم نہ انہیں دفنائیں گے، پر ہم نہ انہیں دفنائیں گے. ہم دل میں زندہ رکھیں گے جب تک انصاف نہ پائیں گے، پر ہم نہ انہیں دفنائیں گے. بہت شکریہ. ذاتی بھی ملاقات ہوئی، میرا ان سے ذاتی طور پہ تعارف نہیں تھا، لیکن آپ کے لیے وہ ایک شناسہ چہرہ ہے. بھرپور تالیوں میں استقبال کیجیے جناب سید ضیاء خیر آبادی کا. وہ نہ آئے کبھی اور ہم بھی بلائے نہ گئے. وہ نہ آئے کبھی اور ہم بھی بلائے نہ گئے. فاصلے لمحوں کے صدیوں میں مٹائے نہ گئے. فاصلے صدیوں کے، فاصلے لمحوں کے صدیوں میں مٹائے نہ گئے. اور جن کی خوشبو سے مہکتا تھا چمنزار حیات، جن کی خوشبو سے مہکتا تھا چمنزار حیات، اپنے دل کے گلشن میں وہی پھول کھلائے نہ گئے. دل کے گلشن میں وہی پھول کھلائے نہ گئے. غزل کا مطلب پیش کرتا ہوں
کہ غیروں کی انجمن میں صنم کئی ملے، غیروں کی انجمن میں صنم کئی ملے اور پہلو میں ہر خوشی کے غم کئی ملے، غیروں کی انجمن میں صنم کئی ملے، پہلو میں ہر خوشی کے غم کئی ملے، اور آنکھوں میں ان کی کتنے سمندر تھے بے قرار، آنکھوں میں ان کی کتنے سمندر تھے بے قرار، چہرے پہ ہم کو ان کے بھی موسم کئی ملے، آنکھوں میں ان کی کتنے سمندر تھے بے قرار، چہرے پہ ہم کو ان کے بھی موسم کئی ملے، اور ہونٹوں پہ ان کے ایک تبسم تھا جلوہ گر، ہونٹوں پہ ان کے ایک تبسم تھا جلوہ گر، تاروں کو دل کے چھیڑا تو سرگم کہیں ملے، ہونٹوں پہ ان کے ایک تبسم تھا جلوہ گر، تاروں کو دل کے چھیڑا تو سرگم کہیں ملے، اور ایک سنگ دل کو ہم نے بھی چاہا تھا ٹوٹ کر، ایک سنگ دل کو ہم نے بھی چاہا تھا ٹوٹ کر، ویسے تو بت کدے میں صنم کہیں ملے، ایک سنگ دل کو ہم نے بھی چاہا تھا ٹوٹ کر، ویسے تو بت کدے میں صنم کئی ملے۔ مقطع پیش کرتا ہوں کہ گرچہ خوشی کو ڈھونڈتے بھٹکے تمام، گرچہ خوشی کو ڈھونڈتے بھٹکے تمام عمر، قسمت ضیاء کی دیکھیے غم کہیں۔ ضیاء صاحب بہت شکریہ اپنا کلام ہمارے ساتھ بانٹنے کا۔ اگلے مہمان ہمارے ہیں جو کہ ہمارے ادبی حلقوں میں بہت جانے پہچانے جاتے ہیں، اور کئی لوگ ان کی حیثیت کو، شمولیت کو، ان کی موجودگی کو سند مانتے ہیں جب کسی پروگرام یا کسی مقصد سے ان کا نام جڑ جاتا ہے۔ بھرپور تالیوں میں استقبال کیجیے ڈاکٹر شاہد رفیق کا۔ وہ کیمرے کے پیچھے بیٹھے بیٹھے ہمارے ساتھ اب اس وقت موجود نہیں ہے، صبح 6 بجے اسپتال ان کو پہنچنا تھا تو وہ ہمارے ساتھ اس وقت مسیساگا سے اٹلانٹا ہجرت کرنے والے ایک دوست موجود ہیں۔ وہ وہاں پر ایک ہیومر کلب چلاتے تھے، اور اس کے حوالے سے وہ ہمارے ساتھ اپنا کچھ جو بھی ان کا ایکسپیرینس رہا اس حوالے سے وہ شیئر کرنا چاہیں گے۔ میں دعوت دینا چاہوں گی ہرموہن لال چبر صاحب کو، تشریف لائیں۔ حاضرین، ہیومر کی امپورٹنس کے بارے میں کچھ کہوں گا۔ اس سے پہلے میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا، بہت پہلے ایک آرٹیکل میں نے پڑھا تھا جو انڈین بورن لیڈی ڈاکٹر نے لکھا تھا، اور وہ لکھتی ہے کہ ان کی شادی بھی ایک انڈین بورن امریکن ڈاکٹر سے ہوئی، اور شادی کے شروع سے ہی انہوں نے فیصلہ کیا کہ کتنے کیلوریز کھائیں گے، تلا ہوا نہیں کھائیں گے، الکوہل نہیں لیں گے، وغیرہ وغیرہ ہیلتھ کے بارے میں لکھتی ہے۔ آج 30 سال ہو گئے، ہم اس کو فالو کر رہے ہیں، ہم دونوں کی ہیلتھ اچھی ہے۔ اگلے پیرا میں لکھتی ہے کہ میرے سسر جو ہیں وہ 85 سال کے ہیں، وہ کوئی کسی قسم کا پرہیز نہیں رکھتے، بسکی بھی پی لیتے ہیں، پراٹھا بھی کھا لیتے ہیں، تلی ہوئی چیزیں بھی کھا لیتے ہیں، اور ان کی صحت ہم دونوں سے اچھی ہے۔ پر اس نے وہ لاسٹ لائن میں لکھا کہ ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے ہے کہ وہ سٹریس نہیں لیتے۔ اب سٹریس نہ ہو، اس کو اگر آپ اینالائز کریں تو آپ پائیں گے کہ ایک بار دن میں ہنسنا ضروری ہے۔ اب ہم پوچھا گیا تھا چندی گڑھ میں، میں ایسے بول رہا تھا، انہوں نے کہا کہ
there is nothing called happily married. Either you are happy or you are married. But I disproved it. Last year मैंने 50 साल पूरे किए थे शादी के. क्योंकि हमारा हिम्मत क्लब था मिसिसागा में, तो प्रेस वाले वहाँ आ गए, उस वक्त कनाडा में था कि जी आप बताएं कि 50 साल तक कैसे चले. बड़ा अजीब सवाल. मैं कहता देखिए ऐसा होता है कि हम लोग क्या देखते हैं, हु इज रॉन्ग. हम कहते हैं यू आर रॉन्ग, वो कहते हैं आप यू आर रॉन्ग. हस्बैंड वाइफ में ये आमतौर पर होता है कि गलत कौन है. अगर हम ये सोचने की बजाय ये कहें कि व्हाट इज रॉन्ग, तो हु खत्म हो जाएगा. ना वो गलत है ना मैं गलत हूँ. तो जनाब आपके सवाल का जवाब भी वही मिल जाएगा कि फिर उसमें शादी में वो जो कहते हैं ना कि हैप्पीली मैरिड नहीं होता, तो वो शुरू ऐसे हो जाएगा कि व्हेन यू फाइंड आउट व्हाट इज रॉन्ग, देन यू शुड आर्ग्यू व्हाट इज राइट एंड देन गिव लॉजिकल आर्गुमेंट्स हाउ इट इज राइट and what is more appealing. So who has the better logic, that should prevail. There is no difficulty. I want is wrong. Yes. In fact, I shared with them something more. I said जब हमारी शादी हुई तो मेरे फ्रेंड ने कहा जब ये, तो मैंने सोचा कि ये तो कहाँ फंस गए, चलेगा नहीं. ये इसीलिए कह रहे हैं क्योंकि इनकी बीवी बाहर. मैंने एनालाइज किया कि कौन सी शादियां सक्सेसफुल होती हैं. ये मैंने तो अगर दोनों हस्बैंड और वाइफ इंटेलिजेंट है तो कॉन्फ्लिक्ट होने का चांस ज्यादा है, झगड़ा होने का चांस ज्यादा है. अगर दोनों ही डफर है फिर तो वहां ही मालूम है. अगर दोनों में से एक डफर है तो शादी कामयाब होगी. अब कौन डफर है, हस्बैंड या वाइफ? मेरे को ये सवाल स्टेज पे पूछा गया जब मेरी दूसरी किताब रिलीज हुई थी चंडीगढ़ में. मैंने कहा जनाब मेरी बीवी ज्यादा इंटेलिजेंट है तभी तो मेरे से शादी की. एनीवे सो टॉपिक तो मैं कुछ और बोलने आया था. Because you see, I never start an issue and never put it in the carpet. तो उसके लिए क्या जरूरी है कि आप खुश रहें. खुश रहने के लिए हंसना जरूरी है. और हंसे कैसे? अब आप ऐसा कोई किताब पढ़ सकते हैं जिसमें आपको इंटरेस्ट हो, जिससे आपको खुशी हो. तो अनफॉर्चुनेटली हमारा जो माशरा है यहाँ पे ह्यूमर को बहुत निचला स्थान दिया गया है. मेरी किताब उसको रिलीज की थी जसपाल भट्टी ने, शायद आपने नाम सुना होगा. इंडिया में काफ़ी अच्छे ह्यूमरिस्ट थे. तो उन्होंने उनकी वाइफ से स्टेज पे शेयर किया था कि ह्यूमर को लोअर जगह इस तरह से मिलती है कि वो किसी फ्रेंड के घर गए तो अपने बच्चे को डांट रहे थे, अरे जाके पढ़ दिए तुम्हें भी जसपाल भट्टी बनना पड़ेगा. जसपाल भट्टी क्या, अरे क्या ह्यूमर इतनी बुरी चीज है इसका ऐसा इस तरह की वो. उन्होंने एक और बात बताई कि एक पिक्चर बताई थी उन्होंने, माहौल ठीक ठाक है, अच्छी पिक्चर थी, चली भी थी. उस वक्त पंजाबी की एक सीरियस पिक्चर भी आई थी. तो जिस कमेटी ने डिसाइड कर रहा था किसको हम दें इनाम, तो उन्होंने कहा अरे ये तो ह्यूमर है, इसको छोड़ो, इसको दे दो. So that is the importance we give in literature to the humor. Unfortunately, it should be the other way. Because if you remain happy, then you will make others happy. नहीं तो जो आप रोता दूसरे को रोता रहेगा. हमें वो गाना था एक बार, जिंदगी में हरदम रोता ही रहा. मैं सोचता हूँ ये गाता लग रहा है मतलब जब रोता ही रहा जिंदगी भर. रायपुर ने गाया था. बट जब हमने ह्यूमर क्लब शुरू किया तो उससे पहले बॉम्बे में एक ह्यूमर क्लब हुआ करता था. मैं उसका मेंबर था, 10 साल मेंबर रहा. तो वहाँ शेयर करते थे हिंदी में और इंग्लिश में, और कोई लैंग्वेज नहीं थी.
تو یہ جو ہم نے شروع کیا تھا کینیڈا میں وہ تھا کہ پنجابی، اردو، ہندی اور انگلش آپ کوئی بھی لینگویج میں بول سکتے ہیں، اور اس میں کوئی بھی ریسٹرکشن نہیں ہے کہ آپ ریلیجن پہ جوک نہیں سناتے. ہم نے لکھا ہوا تھا بڑا انویٹیشن میں، اف یو آر سینسٹیو یو ڈو ناٹ کم. اب میں آسٹریلیا آیا ہوں، وی ہیو ناٹ ٹو میک فن آف اینی باڈی، وی ہیو ٹو ہیو فن ود ایوری باڈی. دیٹس دا پرپز. تو اور پھر جو ریلیجن کسی ایک جوک سے ہی ہل جائے تو وہ پھر ریلیجن کیسا رہا. تو اور پھر ہمارے کلب میں مسلم ممبرس بھی تھے، سردار بھی تھے، ہندو بھی تھے، اور سارے کرسچن بھی 2-3 تھے، اور ہر ایک بڑے آرام سے سنتے تھے، اپنے ریلیجن کے بارے میں سناتے بھی تھے. اینڈ دیر واز ایبسولوٹلی نو ڈیفیکلٹی. اور کسی پرسنالٹی کے بارے میں، کسی کنٹری کے بارے میں کوئی ریسٹرکشن نہیں تھی. صرف ایک ریسٹرکشن تھی، دیر ول بی نو انڈیسنٹ جوک. دیٹ وی سیڈ کہ اٹ ڈزنٹ، اس سے اس کی بیوٹی ختم ہو جاتی ہے اگر آپ اس طرح سے جاؤ گے. تو وی ہیڈ نو سچ ڈیفیکلٹی. 6 سال تک چلا. پھر کیونکہ میں مائگریٹ کر گیا ادھر 2000 میں جب کرونا ہوا تو ہم ادھر آ گئے، تو پھر ادھر ہی رہ گئے. ادھر اس طرح سے رہ گئے کہ میں بتاتا ہوں کہ کیا ہوا کہ یہاں 2 سال سے زیادہ نہیں آپ رہ سکتے، 6 مہینے زیادہ نہیں رہ سکتے. اب پتہ نہیں کرونا کب ختم ہوگا. تو کینیڈا والوں نے دروازے بند کر دیے تھے. جب آپ آؤ گے تو آپ کو پتہ نہیں 2-3 ہفتے کوارنٹین ہوگا. تو وہاں ہمیں دیکھا کون؟ ہم 2 جگہ تھے. تو یہاں تو ہماری بیٹی پاس رہتی تھی. تو پھر ہم نے کیا کیا، بیکاز آئی واز اے لائر بائی پروفیشن، آئی واز اے لائر آف اے بینک ان انڈیا. اینی وے تو ہم نے اپلائی کر دیا کہ یہاں پہ ہمیں گرین کارڈ دے دو. بیکاز لا از ٹل یور ایپلیکیشن از ڈیسائڈیڈ یو کین لیگلی اسٹے. اور ہمیں پتا تھا یہ ڈیسائڈ نہیں ہوگا 2-3 سال. تو سب نے ایک اچھا کام کیا. انہوں نے کہا جو 75 سے اوپر ہے ان کو آنے کی ضرورت نہیں، کرونا نہ ہو جائے، ان کو گھر پہ کارڈ بھیج دیں گے. تو ہم نے کہا یہاں خالی کیوں بیٹھے، یہاں کلب شروع کر لیتے ہیں. تو اس کے لیے میں آپ کے پاس آیا ہوں کہ پلیز آپ لوگ آئیے گا، پر ایک شرط ہے. You are not a listener, you are a participant. Every person must talk at least one joke, or one anecdote, or one poem, or one song. Anything you must speak. If you are not going to speak, please, you are not welcome. कैसे गाइड करेगा, किस तरह से इसको स्टार्ट इंशाल्लाह जरूर. थैंक यू. चलें जी, आप लोगों का मैं हॉल की सूरत हाल देखी हूँ. बड़ी खुशाइन बात ये है कि आप में से तकरीबन सारे लोग जो सबसे पहले आए और चाय का कप उन्होंने मेरे साथ पिया, आप यहाँ मौजूद हैं. इख्तिताम की तरफ बढ़ते. अपना काम है मिलते जुलते वक्त की धुन पे रखा रहना, आते जाते हर एक पल को कुछ रोकर कुछ हंस के जीना. चंद एक ऐसे लम्हे आए जिनमें कुछ हम तुम पछताए, बात पुरानी करते करते किस्से कुछ ऐसे भी आए जिन पे आंसू छम छम बरसे, जिन पे कुछ हम कुछ तुम तरसे, जिनकी ना कोई बाबत होगी, जिनकी ना कोई बात करेगा, फिर भी एक कप चाय बना के देर तलक कोई आस लगा के, कोई बहाना घड़ते घड़ते कोई तो हमको याद करेगा. चाय के इस कप से अगली मुलाकात तक आपके आने का बहुत शुक्रिया. शब खैर. अस्सलाम वालेकुम. Yeah.
ठीक है अच्छा ठीक है, बहुत शुक्रिया, बहुत मेरा पेज भी है, फेसबुक पर करेंगे इट्स अबाउट ऑल द न्यू इवेंट्स कम्स कभी गया था जो भी मैंने भी लॉन्च किया था सो एनीथिंग यू लाइक कि जस्ट उस पर आपको पता चल जाएगा कि आप क्या पूरे बहुत अच्छा